अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्ज़ुलहू। अपना अमिल खुद बनी में आप सबको खुश आमदीद। नाज़रीन सामीन, आज की इस वीडियो में मैं आपको हाज़राती सुरमा देने की कोशिश करूँगा, और ये हाज़राती सुरमा फ्री नहीं है, पहले ही बता दूँ। इसलिए अगर किसी ने वीडियो देखना है तो देखे, वरना यहाँ से ही आप लोग इस वीडियो को छोड़ सकते हैं, क्योंकि इसमें हदिया हैं, लेकिन क्या क्या मिलेगा और वाकई काम करेगा कि नहीं, वो तमाम चीज़ें आपको मैं इस वीडियो में समझा देता हूँ। ये हाजराती सुरमा लफ्ज़ अल्लाह का, यानी लफ्ज़ अल्लाह के हाजरात का सुरमा होगा। या इस तरह भी है कि अल्लाह के जो मुख्तलिफ़ हाजरात होती है, अल्लाह के मुख्तलिफ़ हम अमाल करते हैं, इसमें ज़ात जो हमारे शाहीन अमलियात कोर्स का भी हिस्सा है, ये शाहीन अमलियात कोर्स वाले हाजरात नहीं है, ये बात याद रख लेना। ये लफ्ज़ अल्लाह के अलहदा हाजरात होते हैं, और इसमें आपको कोई मेहनत की ज़रूरत नहीं होती। इसलिए तो इसकी 71,000 रुपये हदिया है, आपको मिल जाएगी। यूट्यूब पे बाकायदा लोग कहते हैं कि हम आपको भला चीज़ देते हैं, भला, मैं उसका इनकार नहीं कर रहा, लेकिन मैं अपनी तरीके से कह रहा हूँ कि मेरे पास जो चीज़ है मैं वही आपको देने की कोशिश कर रहा हूँ। इसका 71,000 रुपये हदिया होगा, सीधी बात है। इसके लिए हम आपको क्या क्या देंगे। इसमें जो चीज़ शामिल सबसे होगी, पहली होगी, वो है सुरमा। सुरमा एक होगी प्लेट। प्लेट मुख्तसर प्लेट होती है, लेकिन उस पे ही हम आपको लिकाई करके भेजेंगे, यानी और उसी में ही सब कुछ होगा। फिर उसके बाद थोड़ा सा कुछ 5-10 ml का पानी होगा, यानी अगर ये बोतल है, छोटा सा बोतल, तो इससे भी आधे का हम आपको इतना पानी देंगे जितना हाजरात को उसमें ज़रूरत होती है, क्योंकि पानी वो खुश्क नहीं होता, वो सूखता नहीं है, ये बात याद रखना। जो हाजरात का पानी होता है वो सूखता नहीं है, इसलिए एक दफ़ा उसमें डाल दो तो बस वही आपका परमानेंट पानी हो जाएगा। दूसरा सुरमा हो गया, पानी हो गए, और स्याही। स्याही, ये तमाम चीज़ें पहले से इस्तेमाल शुदा है। फिर आपको लिखाई भी उसी में, यानी आपको ये अमल तो मैंने सिर्फ यहाँ पे थोड़ा सा लिख लिया, पूरे एक इबारत है, वो इबारत आप लोग उस प्लेट पे लिख लोगे, जो प्लेट आपको मिलेगा। पानी, सियाही, सुरमा आपस में मिला दोगे, और वो आपको फिर, ये सुरमा दमशुदा है, ये पानी दमशुदा है, ये सब कुछ पहले से बनी बनाई है प्लेट। आम प्लेट होती है, लेकिन क्योंकि हम उस पर दम वगैरह करते हैं, और उसमें आप लिखाई करोगे, हाँ कलम इसके साथ होगी, क्योंकि कलम से ही आपने लिखाई करनी होती है। और कुछ और चीज़ें हैं, अगर वो मैं बता दूँ तो फिर तो पूरा अमल ही आप लोगों के सामने आ जाएगा, इसलिए मैंने कहा कि ये हर बंदे के लिए नहीं है। तो उसके बाद आप किसी भी शख्स पे, अगर आप कहते हो कि बच्चे पे मैं हाज़िरी करूँ, बच्चे पे मैं हाज़िरी कर लूँ, तो फिर आप किसी भी उसी में प्लेट में लिकाई करोगे, उसको खुश्क होने दोगे, यानी वो जो लिकाई होगी उसको खुश्क होने दोगे। 2-3 घंटे खुश्क होने पे लग जाते हैं, क्योंकि उसमें इत्र शामिल होता है और भी बहुत सारी चीज़ें, तो 2-3 घंटे लग जाते हैं खुश्क होने में। उसके बाद बच्चे को बुला लो और उसी में पानी डाल दो। फिर कुछ इबारत होगी, इबारत सिर्फ 11 मरतबा पढ़नी होगी। यही इबारत के साथ कुछ अल्फाज होंगे, क्योंकि मैं फिर कह रहा हूँ इसका हदिया है, तो इसलिए पूरी अमल नहीं बता रहा। 11 मरतबा बच्चे के कानों पे पूंछ मारोगे, पहले दाएं पे फिर बाएं पे। अगर बच्चे पे हाजिरी हो गई, ठीक है, ना हुई, तो फिर आपने 3 दिनों तक मुसलसल उसी तरीके से करना होता है। 3 दिन तक भी अगर नहीं हो जाए तो फिर आपने बच्चे तब्दील करना है, क्योंकि हर बच्चे पे हाजरात नहीं होती, ये बात याद रख लेना। बच्चों की लिस्ट की उम्र की अगर मैं साफ अल्फाज में बयान कर लूँ कि इसके लिए बाद लोग कहते हैं उम्र की कैद नहीं होती। उम्र तो मैं वैसे ही बताता हूँ, 8 साल, 9 साल, 10 साल, लेकिन असल जो राज है, असल जो बात है, क्योंकि अब हर बच्चे पे हाजिरी नहीं होती। जिस बच्चे पे हाजिरी हो जाए, समझ ले कि ये आने वाले मुस्तकबिल वाला आमिल है। यहाँ पे जो बात है, जो राज है, यही है कि इस बच्चे के साथ ही आने वाला मुस्तकबिल में आमिल है, और यही आइंदा आने वाले वक्त में आमिल बनेगा। और यही वजह है कि हर बच्चे पे हाजरात होती ही नहीं है। यही समझ ले कि हम इस 71,000 रुपये में आपकी सुई हुई नसीब, जो कहते हैं ना जगाना, वो जगा देते हैं। जो बच्चे की जो होती है, उसके अंदर की आमिल होता है, उसको निकाल देते हैं। अब हम यहाँ पे शाहीन अमलियात कोर्स सिखाते हैं, पढ़ाते हैं ना, तो उसमें भी यही सिलसिला होता है कि हर बंदा पैदाइशी आमिल नहीं होता। अब पैदाइशी आमिल होता है, हर बंदा पैदाइश से ही आमिल होता है, हर बंदा नहीं, यानी कुछ आम लोग होते हैं, लेकिन उसको किसी वजह से वो चीज़ नहीं मिल जाती, उसको तवज्जो नहीं मिलती, जिसकी वजह से उसकी चीज़ें दब जाती है और वो आहिस्ता आहिस्ता निकलना शुरू हो जाती हैं। तो अगर आप लोग चाहते हैं कि हाँ, हम अपने बच्चे का देख लें, मुस्तकबिल देख लें, हमारे बच्चे के पास वाकई पावर है, या हमारा बच्चा इस रास्ते का राही है भी कि नहीं है, या आप अपनी खुद पे ये करना चाहते हो, फिर कहूँगा यहाँ पे एक बहुत बड़ा राज भी है, एक बहुत बड़ा पॉइंट भी है कि हर बंदे पे नहीं होगा।
پھر کہوں گا ہر بندے پہ نہیں ہوگا، لیکن جس پہ ہو جائے، جس پہ کل جائے، کیونکہ یہ ان لوگوں کے لیے ہوتا ہے جو پیدائشی ہی عامل ہوتے ہیں، اس کے پاس یہ پاور ہوتی ہے، اس کے پاس یہ راز ہوتا ہے کہ وہ اس پہ فوراً کھل جاتے ہیں۔ جس طرح ہم انسان آپس میں دوست فوراً بن جاتے ہیں، لیکن جو لوگ آم، یعنی جو بچی پیدائشی عامل ہوتی ہے اس کے ساتھ ان کا تعلق ہوتا ہے۔ یہ ایک پوائنٹ ہے، میں زبان اٹک رہی ہے بعض الفاظ میں، کیونکہ آہستہ آہستہ یعنی رک رک کے میں بات کر رہا ہوں، اس کی پیچھے وجہ یہی ہے کہ میں نے ابھی ہی اس ویڈیو میں بہت سارے رازوں سے پردہ پہلے ہی اٹھا دیا، یعنی بہت سارے رازوں سے میں نے پہلے ہی پردہ اٹھا دیا۔ اس کی وجہ سے میں ابھی زبان کو تھوڑا سا لگام دے دے کے چل رہا ہوں کہ آپ لوگ کہتے ہیں کہ کیا بچہ ہمارا مستقبل میں عامل ہے بھی کہ نہیں، اس کے لیے بھی پھر آپ لوگ جو محنت کرتے ہو، چلے پڑھائی وغیرہ اکثر لوگ کرتے ہیں، تو وہ بھی اگر کہتے ہیں کہ ہم خود پہ کر لے تو اس کا کیا طریقہ کار ہوگا؟ طریقہ کار پھر وہی ہوگا، پلیٹ ان کے سامنے ہوگی، اس کے سامنے سب کچھ طریق ہوگا، لیکن اسی الفاظ کو پڑھتے ہوئے خود کا تصور کر دینا ہے۔ اگر خود پہ اس کا جسم باری ہو جائے تو سمجھ لے کہ اس پہ حاضری، ان حاضری کی علامات ہو جاتے ہیں، جسم کا باری ہونا، جسم کا سن ہو جانا، وہاں کے ہوا سائے میں کچھ ہلبلی ہونا، لائٹ کا آن آف ہونا، یہ تمام کیفیت اگر آپ کے ساتھ ہو جائے تو سمجھ لے کہ آپ بھائی عامل، آپ کے پاس چیزیں ہیں، آپ اس سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ پھر رابطہ کیسے کریں گے، پھر معاملات کیسے آگے چلیں گے، وہ تمام تر باتیں پھر ہم آپ کو واٹس ایپ پہ ہی بتا سکتے ہیں، کیونکہ پھر ڈر رہا ہوں یہاں پر ہی میں نے بہت ساری چیزوں سے پہلے ہی یعنی پردہ اٹھا لیا، بہت سارے راز میں نے بتا دیے، کیونکہ حاضرات ہم ہر بندہ یہی کہتے بچے پہ حاضری کر لو، بچے پہ حاضری کر لو، بچے پہ حاضری کر لو، اور پھر جب کوئی بندہ کرتا ہے تو اس پہ ہوتا نہیں ہے، کیونکہ یہ ہر بندے کے لیے نہیں ہے۔ جس طرح ہر بندہ ڈاکٹر نہیں بنتا، جس طرح ہر بندہ فوجی نہیں بنتا، جس طرح ہر بندہ کوئی ڈرائیور نہیں بنتا، اسی طرح ہر بندہ عامل نہیں ہوتا۔ ہر شخص میں اپنی ایک قوت چھپی ہوتی ہے۔ باہر ملکوں میں، چائنا ملک میں، سعودی عرب، چائنا ہو گیا، امریکہ، جاپان وغیرہ، ان میں پہلے ہی عرصے سے یعنی پہلی ہی وقت سے بچے کی طاقت کو، اس کی جو قوت ہوتی ہے ان کو پرکھا جاتا ہے، اس کو دیکھا جاتا ہے، اس کو ٹٹولا جاتا ہے، تو بچہ پھر اسی فیلڈ میں ہی ایکسپرٹ ہو جاتا ہے، یعنی ان کے پاس تجربہ ہوتا ہے، اس کے پاس نالج ہوتا ہے کہ یہ بچہ کس فیلڈ میں جائے گا۔ تو اسی طرح یہ بھی ہے، یہ بات یاد رکھ لینا۔ اور یہاں پر ہی میں نے ہدیہ اس لیے آپ لوگوں کے سامنے صاف رکھ دیا کہ بعد میں کوئی یہ نہ کہے کہ یہ ہم سے دھوکہ کر رہا ہے، ہمیں نقصان دے رہا ہے، کیونکہ یہ آپ ایک تشخیص کر رہے ہو، خود اپنے آئندہ آنے والے بچوں کے مستقبل کے بارے میں ایک اچھی رہنمائی لے رہے ہو۔ خود جو آپ لوگوں کو لاکھوں میں عملیات کے نام پہ لوگ آپ کو لوٹ رہے ہیں، لے رہے ہیں، سکھا رہے ہیں، خود کو ایک چیک کرنے کا آپ کے پاس انمول تحفہ ہے، انمول طریقہ ہے، انمول ہیرا ہے، انمول موقع ہے۔ امید ہے کہ یہ باتیں، یہ ویڈیو آپ لوگوں کے لیے فائدہ مند ہوگی۔ دعاؤں میں یاد رکھیں، ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔